बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी टीवी USA से प्रोग्राम शायराना रंग के साथ मैं हूं नादिया राजपूत। आज का प्रोग्राम जो है वो शायरी के बारे में है और ऐसी शायरा के बारे में जिनका नाम अगर हम उर्दू लिटरेचर में ना लें तो मेरे ख़्याल में उर्दू लिटरेचर की पहचान जो है वो उनके बग़ैर अधूरी है। काफ़ी उन्होंने नाम बनाया, किसी भी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। परवीन शाकिर की हम बात कर रहे हैं जो कि जिन्होंने शायरी में काफ़ी अपना नाम बनाया। तो परवीन शाकिर जो हैं वो कराची में पैदा हुई, उसके बाद जो है वो इस्लामाबाद शिफ्ट हो गई और पहले वो जब उन्होंने मास्टर्स कंप्लीट किया तो उसके बाद जो है उन्होंने कुछ अरसा जो है लेक्चरशिप की। जब उन्होंने मास्टर्स किया इंग्लिश लिटरेचर में, उसके बाद जो है वो इस्लामाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर तैनात हुई CSS का इम्तिहान पास करने के बाद। यानी एक बहुत टैलेंटेड खातून थी, यानी जिनका ताल्लुक़ सिर्फ़ अगर हम कहें कि अदब से था या उनको सिर्फ अदब से लगाव था तो ऐसा नहीं है। यानी वो मल्टी टास्किंग करती थी कि एक जॉब भी कर रही हैं और एक अच्छे ओहदे पर भी फाइज हैं। तो इसके अलावा वो जो है वो शायरी के लिए भी एक मुख्तस करती थी वक्त और शायरी को भी तवज्जो देती थी। तो सिर्फ 24 बरस की उम्र में जो है वो उन्होंने अपना मजमुआ कलाम खुशबू जो है वो शाया करवाया और उसके वजह से उनको बहुत ज़्यादा अवाम में पजीराई मिली। एक छोटी उम्र में 42 साल की उम्र में वो जो हैं एक ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक हो गई, खालिक़ हकीकी से जा मिली। लेकिन जो है एक छोटी उम्र में थोड़े से टाइम पीरियड में उन्होंने जो है वो एक नाम बना लिया हमारे मुआशरे में। एक ख़ातून हो के आपने देखा होगा कि ख़वातीन अगर शायरी करती भी हैं तो वो घर में कहीं करेंगी, लेकिन वो जो है लोगों से इतना ज़्यादा शेयर नहीं करेंगी। लेकिन वो एक ऐसी ख़ातून थी कि जो बहुत जिनके अंदर टैलेंट था और उनका जो टैलेंट था वो दुनिया ने माना और उन्होंने इसको अपने टैलेंट को जो है वो अवामुन नास के लिए जो है वो एक प्लेटफॉर्म पे उसको शेयर किया। तो एक बड़ा मशहूर उनका शेर है, अक्से खुशबू हूँ बिखरने से ना रोके कोई, अक्से खुशबू हूँ बिखरने से ना रोके कोई, और बिखर जाऊँ तो मुझको ना समेटे कोई। अगर उनकी बात की जाए तो उनकी जो अपनी निजी ज़िंदगी थी उसमें भी वो काफ़ी ज़्यादा जो है उतार चढ़ाव का शिकार रही। 1976 में उनकी शादी हुई डॉक्टर नसीर अली से और फिर जो है 1987 में जो है वो उनके साथ जो है वो सफ़र ज़्यादा अरसा ना चल सका और फिर जो है दोनों ने अपने रास्ते जुदा कर लिए। तो उनका जो एक उनकी ज़ात के अंदर जो एक गम था, एक दुख था, उसका जो असर है वो उनकी शायरी के अंदर झलकता है, जो कि बहुत से मेरे ख़्याल में हमारे जो है माशरे में बहुत सी ख़वातीन के जज्बात की इक्कासी करता है कि जो उनकी सोच है, उनकी सोच का जो महवर था वो जो है क्या था कि यानी वो एक औरत के जज्बात की बहुत अच्छे अंदाज में इक्कासी करती थी। कुछ शायरी मैंने अपने पास लिख कर भी रखी, ऐसी शायरी जो मतलब वैसे तो उनकी बहुत सी शायरी थी लेकिन कुछ अल्फाज जो हैं जो मुझे उनके बहुत ज़्यादा पसंद हैं। वैसे तो उनको उनकी शायरी की वजह से आवाम में काफ़ी ज़्यादा पजीराई थी। हर इंसान की अपनी एक पसंद होती है, तो मैं आपके साथ अपनी पसंद जो है वो शेयर करना चाहूँगी। कमाले ज़ब्त को ख़ुद भी आज़माऊँगी, कमाले ज़ब्त को मैं ख़ुद भी आज़माऊँगी, मैं अपने हाथों से उसकी दुल्हन सजाऊँगी, सपुर्द करके उसे रोशनी के हाथों में, सपुर्द करके उसे रोशनी के हाथों में, मैं अपने घर के अंधेरों में लौट आऊँगी, सपुर्द करके उसे रोशनी के हाथों में, मैं अपने घर के अंधेरों में लौट आऊँगी। बदन के कुर्ब को भी वो समझ ना पाएगा, मैं दिल में रोऊंगी, आँखों में मुस्कुराऊंगी। वो क्या गया कि रफ़ाकत के सारे लुत्फ़ गए, वो क्या गया कि रफ़ाकत के सारे लुत्फ़ गए। मैं किससे रूठ सकूंगी, किसको मनाऊंगी, मैं किससे रूठ सकूंगी, किसको मनाऊंगी। वो एक रिश्ता बेनाम भी नहीं लेकिन, वो एक रिश्ता बेनाम भी नहीं लेकिन, मैं अब भी उसके इशारों पे सर झुकाऊंगी, मैं अब भी उसके इशारों पे सर झुकाऊंगी। समातों में घने जंगलों की सांसें हैं, समातों में घने जंगलों की सांसें हैं, मैं अब भी तेरी आवाज़ सुन ना पाऊंगी, मैं अब भी तेरी आवाज़ सुन ना पाऊंगी। जवाज़ ढूंढ रहा था नई मोहब्बत का,
جواز ڈھونڈ رہا تھا نئی محبت کا، وہ کہہ رہا تھا کہ میں اس کو بھول جاؤں گی، وہ کہہ رہا تھا کہ میں اس کو بھول جاؤں گی. یعنی اگر آپ جو شاعری ابھی میں نے ایکسپلین کی، یہ جو ہے کافی زیادہ اس کو بھی عوام میں پذیرائی ملی. تو اس کی وجہ کیا ہے کہ مطلب اس میں بھی ایک خاتون جو کہ بری طرح جو ہے کسی کے عشق میں گرفتار تھی اور اس انسان نے اس کو پھر چھوڑ دیا، تو اس پہ انہوں نے یہ شاعری لکھی اور کافی زیادہ اس کو بھی پذیرائی ملی عوام کی طرف سے. تو کچھ اور الفاظ جو ہیں، کچھ اور لائنیں جو ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی. یہ جو لائنیں ہیں یہ تو کافی زیادہ آج کل بھی جو ہے وہ چھوٹے بڑوں میں بہت زیادہ مقبول ہیں. اس کے بعد ہے کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا اس نے، کیسے کہہ دوں کہ اس نے چھوڑ دیا مجھے، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات اچھی ہے میرے ہر جائی کی. تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی کی، تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی کی. اس نے جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، اس نے جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، روح تک آ گئی تاثیر مسیحائی کی. اور آخری لائن ہے اب بھی برسات کی راتوں میں بدن ٹوٹتا ہے، اب بھی برسات کی راتوں میں بدن ٹوٹتا ہے، جاگ اٹھتی ہیں عجب خواہشیں انگڑائی کی. کافی زیادہ پذیرائی اس کو ملی. اور اس کے علاوہ ہے وہ تو خوشبو ہے، وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا، وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا، مسئلہ پھول کا ہے پھول کے در جائے گا. اچھا آپ نے دیکھا ہوگا کہ پروین شاکر کی جو شاعری ہے اس میں خوشبو کا جو لفظ ہے وہ کافی زیادہ اس کا استعمال ہوا، کیونکہ ان کی جو کتاب جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ 24 سال کی عمر میں جو ان کی کتاب تھی خوشبو کو عوام میں کافی زیادہ پذیرائی ملی تھی. تو وہ ان کی شاعری میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کو یہ لفظ کافی زیادہ پسند ہے. میں سچ کہوں گی مگر پھر بھی ہار جاؤں گی، وہ جھوٹ بولے گا اور لاجواب کر دے گا. اور ایک بہت زیادہ مشہور شعر ہے ان کا، ایک نام کیا لکھا تیرا ساحل کی ریت پر، ایک نام کیا لکھا تیرا ساحل کی ریت پر، پھر عمر بھر ہوا سے میری دشمنی رہی. جی آج کا پروگرام جو ہے وہ میرے خیال میں کافی زیادہ لمبا ہو گیا، میں نے کافی زیادہ شاعری ان کی شاید شیئر کر دی ہے. اگر ہم بات کریں پروین شاکر کی شاعری کی تو وہ تو کافی زیادہ ہے. اور اگر ہم بات کریں کچھ عرصہ جو ہے وہ انہوں نے اسلام آباد میں گزارا پروین شاکر نے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کی جب ڈیتھ ہو گئی تو عوام جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہوئے. ایک ایکسیڈنٹ تھا ان کی جو ڈیتھ تھی، اور کافی جلدی جو ہے وہ ہم لوگوں سے جدا ہو گئیں. 24 نومبر 1952 کو وہ پیدا ہوئیں، اور ان کی جو ڈیتھ ہے وہ 26 دسمبر 1994 کو جو وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملی. تو پروگرام ختم کرنے سے پہلے ایک اور خوبصورت شعر پروین شاکر کا میں آپ کے سماعتوں کی نظر کرتی جاؤں. کچھ تو ہوا سرد تھی کچھ تھا تیرا خیال بھی، کچھ تو ہوا سرد تھی کچھ تھا تیرا خیال بھی، دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی. اس کے ساتھ ہی مجھے نادیہ راجپوت کو دیجیے اجازت. اگلے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، دوبارہ کسی اور شاعر کے بارے میں بات کریں گے. اللہ حافظ.